अस्सलाम वालेकुम। आप मशरक डिजिटल का न्यूज़ बुलेटिन देख रहे हैं। मैं मोहम्मद शेवैंस हूँ। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे लाहौर समेत पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइंस। इलेक्शन कमीशन का इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात कराने का फैसला। फ्रांस के वफद का यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा का दौरा, तदरीसी निज़ाम तहकीकी सरगर्मियों का जायजा लिया। आलमी यौम कबल अज़ वक्त पैदाइश के दिन की मुनासबत शालामार अस्पताल में अगाई वॉक का एहतमाम। डिप्टी कमिश्नर हफ्जाबाद का DHQ हॉस्पिटल और THQ हॉस्पिटल पिंडी भटिया का दौरा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर खुशाब का रेडी मॉडल बाजार का दौरा, सब्जी और फ्रूट की क्वालिटी और कीमतों का जायजा लिया। नवाज शरीफ कॉलेज सरगोदा नवाज शरीफ की बेटी की हुकूमत में लावारिस होकर रह गया। सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल का अनोखा कारनामा, जिंदा शख्स का डेथ सर्टिफिकेट जारी कर दिया। मांगा मंडी में ठेकेदार की मुबैना करप्शन, सेवराई नाले की तामीर में नाकिस मटीरियल का इस्तेमाल। मामू कांजन में घरेलू तनाज़ा पर लड़की समेत 2 अफराद कत्ल, 1 जख्मी। वजीराबाद में ट्रैफिक हादसा, खातून जाँ बहक, 2 अफराद जख्मी हो गए। कसूर के नवाई इलाके किलो में बदबख्त बेटे ने मां को कत्ल कर दिया। सैर के लिए आने वाले स्पोर्ट्समैन पर थानेदार का बेईमाना तशद्दुद। नॉर्वे ने 28 बरस बाद फीफा वर्ल्ड कप में क्वालिफाई कर लिया। और 15 मिनट में 1.25 लाख कमाने वाली टिकटॉकर विज़दा मलिक लोगों के रवैये पर रो पड़ी। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज़। हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक। हम करेंगे हालाते हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। इलेक्शन कमीशन का इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात कराने का फैसला। इस्लामाबाद में बल्दियाती हुकूमत की मियाद 14 फरवरी 2021 को मुकम्मल हो गई थी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी दारुल हुकूमत में बल्दियाती इंतखाबात कराने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी महफूज फैसले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन मकामी हुकूमत के इंतखाबात के लिए सरकारी अफसरान, अदलिया या सरकारी इदारे से रिटर्निंग ऑफिसर, डिप्टी रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात कर सकता है। याद रहे कि इलेक्शन कमीशन बल्दियाती हुकूमत की मियाद मुकम्मल होने के 120 दिन के अंदर इलेक्शन कराने का पाबंद है। इसके बावजूद इस्लामाबाद में 2021 के बाद से अब तक इलेक्शन नहीं हो सके। पंजाब यूनिवर्सिटी के शोबा सियासियात में 27वीं आईनी तरमीम और इसके पाकिस्तान पर असरात के उन्वान पर एक सेशन का इनेकाद किया गया। सदारत शोबा सियासियात के सरबराह डॉक्टर राना इजाज़ ने की। सेशन में सीनियर सहाफ़ी हसन अस्करी रिजवी, ग्रुप एडिटर मशरक अशरफ सुवेल, सीनियर सहाफ़ी सलमान आबिद, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट मिस्टर बासित और सहाफ़ी उमर दराज गोंदल समेत शोबा के उस्तादा समेत तलबा तलबात ने शिरकत की। मशरक डिजिटल की रिपोर्ट के मुताबिक सेशन में नई आईनी तरमीम के मदरजात पर ओपन डिस्कशन की गई। शोबा के हेड डॉक्टर राना इजाज़ का कहना था, प्री पार्टीशन और पोस्ट पार्टीशन के बाद वो लीडरशिप नहीं रही। 1985 के बाद एक नई पॉलिटिकल क्लास तैयार हुई। सीनियर सहाफ़ी हसन अस्करी रिजवी ने कहा, हमें अच्छी बुरी चीज़ का एहसास होना चाहिए और अपनी डोमेन में आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। ग्रुप एडिटर मशरक अशरफ सुवेल का कहना था, हमने बतौर फ़र्द मुल्क के पॉलिटिकल सिस्टम के लिए क्या किरदार अदा किया है, इस पर गौर करने की ज़रूरत है। मिस्टर बासित का कहना था, जब सियासी तौर पर तकसीम होते हैं तो ऐसी तरामीम होती हैं, इसके लिए हम सिर्फ आर्मी को इल्ज़ाम नहीं दे सकते। सीनियर सहाफ़ी सलमान आबिद ने कहा, जब पार्लियामेंट में इस तरह की तरामीम होगी तो इसकी क्या वक़्त होगी। अगर आपने अवामी मफाद को देखना है तो फिर पार्लियामेंट का रवैया और होगा। सहाफ़ी उमर दराज गोंदल ने कहा, हमें सवालात उठाने चाहिए और बात करनी चाहिए क्योंकि इस आइन के साथ हमारा इमरानी मुआहदा है। ओपन डिस्कशन सेशन में तलबा तलबात के सवालात पर मेहमान पैनल ने जवाबात भी दिए। बुलेटिन में सरगोदा से खबर शामिल करते हैं, जहां पर फ्रांस के वफद का यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा का दौरा, यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ शोबाजात का तफसीली दौरा किया। सरगोदा से मशरक डिजिटल के माद नवीद अख्तर की रिपोर्ट के मुताबिक वफद ने तदरीसी निज़ाम, तहकीकी सरगर्मी और मजमूई तलीमी मेयार का जायज़ा लिया। फ्रांसीसी मेहमानों ने यूनिवर्सिटी के तलीमी माहौल को सराहा और तावन के नए मौके पर दिलचस्पी का इजहार किया। दुनिया भर में आलमी यौम कबल अज़ वक्त पैदाइश के दिन के हवाले से शालामार अस्पताल में भी अगाई वॉक का एहतमाम किया गया। वॉक का मकसद वक्त से पहले पैदा होने वाले बच्चों को दरपेश तबी मसाइल, हिफाजती तदाबीर और वालिदैन को दरपेश मुश्किलात पर रोशनी डालना था। मज़ीद देखते हैं मशरक डिजिटल के मोहम्मद अज़हर मुश्ताक की ये रिपोर्ट। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी आलमी यौम कबल अज़ वक्त पैदाइश का दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद वक्त से पहले पैदा होने वाले बच्चों को दरपेश तबी मसाइल, हफाजती तदाबीर और वालिदैन को दरपेश मसाइल पर रोशनी डालना है।
شالمار اسپتال میں بھی اس حوالے سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں چیف آپریٹنگ آفیسر ڈاکٹر عائشہ، سربراہ شعبہ اطفال ندیم حمید، ڈاکٹر کمل الزمان، مہمان خصوصی ڈاکٹر سکندر حیات، ہسپتال کے ڈاکٹرز، طلباء و طالبات اور پیرامیڈیکل سٹاف نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر آگاہی واک بھی کی گئی۔ ماہرین صحت کے مطابق پاکستان میں نوزائیدہ بچوں کی اموات کی ایک بڑی وجہ قبل از وقت پیدائش ہے، جنہیں خصوصی نگہداشت کی ضرورت ہوتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ حاملہ خواتین کو بہتر طبی سہولیات اور شعور فراہم کر کے قبل از وقت پیدائش کی شرح میں واضح کمی لائی جا سکتی ہے۔ حاملہ خواتین کو اپنی صحت سے متعلق اپنی ڈاکٹرز کو روزانہ چیک کروانا ہے۔ اپنی صحت کے ساتھ ساتھ آنے والے بچے کی پرورش کا بھی خیال کرنا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد اظہر مشتاق، مشرق ڈیجیٹل، لاہور۔ ڈپٹی کمشنر حفظ آباد عبدالرزاق نے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل حفظ آباد اور ٹی ایچ کیو ہاسپٹل پنڈی بٹیاں کا تفصیلی دورہ کیا ہے۔ حفظ آباد سے مشرق ڈیجیٹل کے بلال منیر تارڑ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق نے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل حفظ آباد کے دورہ کے موقع پر جنرل ایمرجنسی، چلڈرن ایمرجنسی اور دیگر وارڈز کا دورہ کرتے ہوئے وہاں زیر علاج مریضوں سے ملاقات کی اور انہیں ادویات اور علاج معالجہ کی دیگر سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے ٹی ایچ کیو ہاسپٹل پنڈی بٹیاں کا بھی تفصیلی دورہ کیا اور زیر علاج مریضوں کو علاج معالجہ کی سہولیات، مفت ادویات کی فراہمی اور دیگر انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے ڈاکٹروں، پیرامیڈیکل سٹاف کو ہدایت کی کہ حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق مریضوں کو صحت کی بہتر سہولیات ضلعی انتظامیہ اور محکمہ ہیلتھ اینڈ پاپولیشن ویلفیئر کی اولین ترجیح ہے اور اس سلسلے میں کسی قسم کی لاپرواہی یا تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل خوشاب غزالہ کنول کا خوشاب کلمہ چوک ریڈی ماڈل بازار کا دورہ، سبزی اور فروٹ کی کوالٹی اور پرائس کا جائزہ لیا۔ خوشاب سے سید حسنین شاہ کی رپورٹ کے مطابق ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل کے دورے کے موقع پر انکروچمنٹ افسر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر غزالہ کنول نے ہدایت کی کہ سرکاری نرخوں پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل نے خوشاب، سرگودا، میاں والی روڈ پر صفائی کے انتظامات اور جاری کاموں کا بھی جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق ضلعی سطح پر گڈ گورننس اور عوامی خدمت کے فروغ کے لیے اوپن ڈور پالیسی پر عمل درآمد جاری۔ ڈپٹی کمشنر نارووال سید حسن رضا کی اپنے دفتر میں شہریوں سے براہ راست ملاقات۔ ظفرواز سے مشرق ڈیجیٹل کے طاہر اسحاق کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر نارووال سید حسن رضا نے بتایا تمام شکایات اور درخواستوں کو باقاعدہ رجسٹر میں درج کیا جاتا ہے تاکہ ان کے ازالے کے لیے فوری اور مؤثر اقدامات یقینی بنائے جا سکیں۔ انہوں نے کہا گڈ گورننس اور عوامی خدمت موجودہ حکومت کا بنیادی ہدف ہے جس کے لیے تمام محکمے بھرپور انداز میں کوشاں ہیں۔ اب بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے مشرق ڈیجیٹل، جہاں صحافت صرف صحافت نہیں، ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ سرگودا سے ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ لاہور کو پیرس بنانے والی حکومت نواز شریف کے نام پر بنایا جانے والا کالج نواز شریف کی بیٹی کی حکومت میں لاوارث ہو گیا۔ سرگودا سے مشرق ڈیجیٹل کے مار نوید اختر کی رپورٹ کے مطابق نواز شریف کالج کا سب سے بڑا مسئلہ اس کی لوکیشن ہے، جس کی وجہ سے لاکھوں کی آبادی والا یہ شہر میٹرک کے بعد کسی اچھے سرکاری تعلیمی ادارے سے محروم ہے۔ سال 2013 سے اس میں طلبہ کی تعداد بڑھنے کے بجائے کمی ہوتی گئی۔ اس کی بنیادی وجہ وہاں سیم نالے کے باعث تعفن زدہ ماحول ہے، جبکہ کالج کی سڑک ہر وقت دھول مٹی سے اٹی رہتی ہے اور کئی بار دن دہاڑے طلبہ و اساتذہ بھی لوٹے جا چکے ہیں۔ کالج میں اس وقت 84 طلبہ زیر تعلیم ہیں۔ 28 ٹیچر میں سے 5 پی ایچ ڈی اور 14 ایم فل ہیں، جبکہ نان ٹیچنگ سٹاف کی تعداد 18 ہے۔ یونین کونسل 199 گاٹ والا میں سیکرٹری یونین کونسل کا انوکھا کارنامہ، زندہ شخص کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کر دیا۔ متاثر نوجوان نادرہ دفتر شناختی کارڈ بنوانے گیا تو نادرہ نے اسے مردہ قرار دے دیا۔ فیصل آباد سے مشرق ڈیجیٹل کے شبیر آزاد کی رپورٹ کے مطابق نوجوان محمد ابو بکر اپنی تاریخ پیدائش درست کروانے کے لیے سیکرٹری یونین کونسل کے پاس گیا، جس نے اس کے لیے بھاری رشوت لی۔ سیکرٹری یونین کونسل عبدالرحیم نے نوجوان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کر دیا۔ متاثر نوجوان اپنا ڈیتھ سرٹیفکیٹ ٹھیک کروانے کے لیے گیا تو رشوت خور سیکرٹری نے مزید رقم کا تقاضا کیا۔ رشوت خور سیکرٹری نے موجودہ یونین کونسل نمبر 56 میں تعینات ہیں۔ متاثر نوجوان نے اعلیٰ حکام سے سخت نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔
मेरा नाम मोहम्मद अबू बकर है। मेरा एक बड़ा भाई है, एक बड़ी सिस्टर है, 2 मेरी छोटी सिस्टरें हैं। मेरा भाई ने 2 नंबर काम करके डेथ सर्टिफिकेट बना दिया है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदा हूँ, अल्लाह का शुक्र है। मांगा मंडी में ठेकेदार की मुबैना करप्शन, सेवरेज नाले की तमीर में नाकिस मटीरियल का दीदा दलेरी से इस्तेमाल करने लगा। लाहौर से मशरक डिजिटल के शेख मोहम्मद लतीफ़ की रिपोर्ट के मुताबिक मांगा मंडी मुल्तान रोड पर साबिक चेयरमैन के घर के सामने सेवरेज नाला इंतहाई नाकिस मटीरियल से बनाया जा रहा है, जिसके बायस करोड़ों की फंडिंग खूह खाते होने का खदशा है। अहले इलाका का कहना है कि सेवरेज नाला वाली जगहों को खुश करके नाला बनाया जाए, इस तरह इनके घर तबाह हो जाएंगे। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि नाअहल ठेकेदार के खिलाफ फौरी कार्रवाई करते हुए सेवरेज नाला बेहतर तरीके से बनाया जाए। गिलगित में बुजुर्गों के एजाज़ में सुनहरे लोग के इनवान से रंगारंग तकरीब का इनेकाद। फनकारों की खूबसूरत परफॉर्मेंस ने तकरीब को यादगार बना दिया। गिलगित से मशरक डिजिटल के शकूर आज़म रूमी की रिपोर्ट के मुताबिक सरीना होटल गिलगित में आगा खान सोशल वेलफेयर बोर्ड के ज़ेर एहतमाम सुनहरे लोग के उन्वान से बुजुर्ग अफराद के एजाज़ में एक शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मुनफरद तकरीब में 60 साल से लेकर 99 साल तक के बुजुर्ग ख़वातीन व हज़रात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब का मकसद बुजुर्ग अफराद को तफरीह, इज़्ज़त और खुशियों के लम्हात फराहम करना था। माहिरीन तिब ने शुरका को बढ़ती उम्र में सेहतमंद रहने के तरीक़ों, परहेज़ और मतवाज़न ग़िज़ा की अहमियत से आगाह किया। तकरीब में मौसीकी और तफरीह प्रोग्राम का भी एहतमाम किया गया, जिसमें बुजुर्गों ने अपने मादी ज़मानों में नगमे गाए और रक़्स करके माजी की यादें ताज़ा की। नाबीना फ़नकारों ने अपनी खूबसूरत परफॉर्मेंस से तकरीब को मज़ीद दिलकश बनाया। 90 साल से ज़ायद उम्र के बुजुर्गों को रवायती टोपी और चादर पहनाई गई। वज़ीराबाद से शेख मोहम्मद अली की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव भुट्टा ग्रुप ऑफ कंपनीज मार राशिद रफ़ीक भुट्टा ने इदारा अल मुस्तफ़ा इंटरनेशनल गुजरांवाला में मुमताज़ मजहबी रहनुमा अलामा रज़ा साकिब मुस्तफ़ाई से मुलाकात की है। इदारा अल मुस्तफ़ा में हाजी अब्दुल रज़ाक जानू मेमोरियल ट्रस्ट कराची के ज़ेर एहतमाम लगाए गए 3 रोज़ा फ्री आई कैंप का भी दौरा किया। इनके हमरा डॉक्टर समर ताहिर जैदी, नैयर आलम और दीगर मौजूद थे। फैसलाबाद जंग रोड पर ग्रीन इलेक्ट्रिक बस में खातून ने बच्चे को जन्म दे दिया। रेस्क्यू ने नौमलूद बच्चे को इब्तदाई तबी इमदाद देते हुए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल फैसलाबाद मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू के मुताबिक 35 साला आसफा और बच्ची दोनों सेहतमंद और महफूज हैं। मामू कांजन में घरेलू तनाज़ा पर लड़की समेत 2 अफराद कत्ल, 1 ज़ख्मी हो गया। मशरक डिजिटल के हाफिज़ मोहसिन की रिपोर्ट के मुताबिक नवाई गाँव 555 गाफ बे में फायरिंग का अफसोसनाक वाक़या पेश आया। अली हसन और सना बीबी ज़ौजा वकास के घर उसे मिलने के लिए गए, जहाँ पर उनके दरमियान किसी बात पर तल्ख़ कलामी हो गई। दोनों तरफ से फायरिंग के नतीजे में सना बीबी और अली हसन मौके पर ही जाँ बाग हो गए, जबकि मोहम्मद नवीद शदीद ज़ख्मी हो गया। पुलिस ने लाशें अपने कब्ज़ा में लेकर ज़ख्मी को तबी इमदाद के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। वज़ीराबाद में होने वाले एक ट्रैफिक हादसे में खातून जाँ बाग और 2 अफराद ज़ख्मी हो गए। मशरक डिजिटल के शेख मोहम्मद अली की रिपोर्ट के मुताबिक ब्रिगेडियर वहीद अहमद अपनी एहलिया के साथ कार पर सियालकोट से वज़ीराबाद की जानिब आ रहे थे कि पीछे से आने वाली गाड़ी ने टक्कर मार दी, जिसके नतीजे में ब्रिगेडियर वहीद अहमद की एहलिया रिटायर्ड कर्नल सईदा बतूल मौके पर ही हलाक हो गई। ब्रिगेडियर वहीद अहमद की टांग फ्रैक्चर हो गई। मोहम्मद सलीम और रफ्ताज बीबी मामूली ज़ख्मी हुए। थाना सोदरा पुलिस ने ड्राइवर और गाड़ी को हिरासत में ले लिया और मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। अब बढ़ते हैं एक छोटी सी ब्रेक की तरफ। देखते रहिए मशरक डिजिटल। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज़, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक, हम करेंगे हालाते हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरक डिजिटल। कसूर में डंपर के नीचे आकर ज़ख्मी होने वाला 10 साला बच्चा मुईज़ तशवीशनाक हालत के बायस अस्पताल में चल बसा। कसूर से मशरक डिजिटल के आमिर सवेल की रिपोर्ट के मुताबिक बच्चे की लाश पोस्टमार्टम के लिए DHQ हॉस्पिटल कसूर मुंतकिल कर दी गई, जबकि अफसोसनाक वाक़े की FIR दर्ज कर दी गई है। कसूर से मज़ीद खबरें बुलेटिन में शामिल करते हैं। मशरक डिजिटल के ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर के नवाई गाँव केलों में बदबख्त बेटे ने मां को कत्ल कर दिया। 25 साला ज़ीशान ने अपनी वालदा को गैरत के नाम पर मौत के घाट उतारा। ज़ीशान ने वालदा सोबिया बीबी को कुल्हाड़ी के वार करके कत्ल किया। कत्ल के बाद मुलजिम ने थाना सदर पुलिस को गिरफ्तारी दे दी। इसके अलावा चौक नूर महल में कायम बैंक अल-फलाह फ्रेंचाइज पर रात की तारीखी में नामालूम अफराद की फायरिंग, कोई जानी नुकसान पेश न आया।
فرنچائز الفلاح کے انچارج اختر علی کے مطابق 2 نامعلوم موٹر سائیکل سوار ملزمان نے مشتاق کالونی عید شاہ روڈ پر ہمارے دفتر کے شٹر پر اندھادھند فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں شٹر اور شیشے کے حفاظتی فریم پر گولیوں کے متعدد نشان بن گئے۔ اہل علاقہ نے بتایا کہ رات گئے اچانک شدید فائرنگ کی آواز سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ حافظ آباد پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف ٹارگیٹڈ آپریشن، مختلف جرائم میں ملوث 27 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ ٹارگیٹڈ آپریشن تھانہ سٹی حافظ آباد، تھانہ صدر پنڈی بٹیاں، جلال پور بٹیاں، ونیکی تارڑ اور دیگر علاقوں میں کیا گیا۔ آپریشن کے نتیجے میں مختلف جرائم میں ملوث گرفتار ملزمان سے 11 پسٹل، 1 ریوالور، 1 گن، 4 کلو سے زائد چرس، 300 گرام آئس اور 50 لیٹر سے زائد شراب برآمد کر کے مقدمات درج کر لیے گئے۔ سیر کے لیے جانے والے سپورٹس مین پر تھانے دار کا بہیمانہ تشدد، متاثرہ شہری مبشر حسین نے سی پی او گجرانوالہ کو درخواست دے دی۔ قلعہ دیدار سنگھ سے مشرق ڈیجیٹل کے مطابق سپورٹس مین استاد مبشر حسین مغل نے سی پی او گجرانوالہ محمد ایاز سلیم کو درخواست دیتے ہوئے موقف اختیار کیا ہے کہ روزانہ فجر کے بعد نہر پر سیر اور ورزش کے لیے جاتا ہوں۔ اس دوران اے ایس آئی سجاد بٹ نے بلا وجہ پکڑ کر پہلے وہاں مبینہ طور پر تشدد کیا، پھر زبردستی گاڑی میں بٹھا کر تھانہ قلعہ دیدار سنگھ لے گئے، جہاں تھانے دار مزید 3 ملازمین سے مل کر تشدد کرتے رہے۔ متاثرہ شہری کے مطابق اسے بغیر کسی جرم کے 3 گھنٹے تک غیر قانونی حبس و بجا میں رکھا گیا۔ بشیر حسین مغل نے اے ایس آئی سجاد بٹ کے خلاف محکمانہ کارروائی اور انصاف کی فراہمی کا مطالبہ کیا ہے۔ سٹی پولیس افسر محمد ایاز سلیم نے ایس پی سٹی ڈویژن شاہد رشید کو انکوائری افسر مقرر کر کے شفاف تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ پیشاب سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں پر ملک عمیر ورک ایڈوکیٹ کو ہائی کورٹ کا لائسنس ملنے پر ورک فارم ہاؤس میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ڈسٹرکٹ بار خوشاب کے صدر، جنرل سیکرٹری اور سینئر وکلاء ملک طاہر بگول، لاء کالج کے سید شہباز حسنین شاہ، ملک حیدر ورک اور رانا باسط نے شرکت کی۔ شرکاء نے ملک عمیر ورک کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ وہ ہائی کورٹ میں اپنے فرائض اعلیٰ پیشہ ورانہ معیار کے ساتھ انجام دیں گے۔ PR2 CPO فیصل آباد محمد طارق کے والد غلام مرتضیٰ انتقال کر گئے۔ مرحوم کے احسان ثواب کے لیے قرآن خوانی ان کی رہائش گاہ حمزہ ٹاؤن کیانہ والا چکی چوک پر ہوئی، جس میں زندگی کے مختلف طبقات سے تعلق رکھنے والے افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ بلیٹن میں سپورٹس کی خبر شامل کرتے ہیں۔ ناروے نے فٹ بال کی دنیا میں تاریخ رقم کرتے ہوئے 28 برس بعد فیفا ورلڈ کپ میں کوالیفائی کر لیا۔ ملان میں ہونے والے اہم کوالیفائنگ میچ میں ناروے نے میزبان اٹلی کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست دے کر شاندار انداز میں ٹورنامنٹ کا ٹکٹ کٹوایا۔ میچ کے ابتدائی لمحات میں اٹلی نے روایتی انداز میں جارحانہ کھیل پیش کیا اور 1 گول کی برتری بھی حاصل کی، تاہم دوسرے ہاف میں ناروے نے میچ کا نقشہ یکسر بدل دیا۔ ٹک ٹاکر اور مشہور انفلوئنسر وزدہ ملک اپنے ساتھ لوگوں کے پیش آنے والے رویے پر رو پڑی۔ نجی ٹی وی کے پوڈ کاسٹ میں انٹرویو کے دوران وزدہ ملک نے کہا، اگر میں ٹک ٹاک نہ بناتی تو بھائی کی شادی، گھر کا خرچ، والد کا بائی پاس کیسے ہوتا؟ 2 ہی آپشن ہوتے، یا تو کسی پیسے والے مرد سے شادی کرو اور اس کا ظلم برداشت کرو، یا پھر باہر نکل کر پیسے کماؤ، اور میں نے دوسرے راستے کا انتخاب کیا۔ وزدہ ملک نے بتایا وہ 15 سے 20 منٹ کے دوران 1,20,000 روپے تک کما لیتی ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ٹک ٹاک پر لائیو کے دوران جو فالوورز گفٹ دیتے ہیں، عام طور پر ان کی جانب سے بیہودہ خواہشات بھی کی جاتی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔